वेलकम बैक जी। ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी बलूचिस्तान के ही मसले को आगे लेके चलेंगे। रऊफ हसन साहब जो कि इस पे बलूचिस्तान पे लिखते भी रहे हैं बहुत ज़्यादा और इनके अपने रूट्स भी हैं वहाँ पे, इनसे पूछते हैं रिश्तेदार, भाई मैंने रूट्स का भी कह दिया। तो आपसे सर मैं ख़ास तौर पे ये पूछना चाहता हूँ कि सिटिंग हियर What, how do you see the problem? उसकी वजह ये है कि फ़ौजियों पे, दीगर लोगों पे बहुत ज़्यादा ये इल्ज़ाम आता है कि जी वो सारा कुछ करे। जब फ़ौज से बात करें तो वो कहते हैं कि नहीं जी हम तो अपना मुल्क कौन तोड़ना चाहते हैं, हम ऐसा कोई काम नहीं कर रहे। क्या कोई तीसरी फोर्स है दरमियान में जो वर्दियाँ पहन के जो कुछ और करके आ जाती है और ये सारे मामले ख़राब कर देती है? देखिए, पहले तो एक मेरा ख्याल है कन्फेशनल स्टेटमेंट हमें करनी चाहिए, बिकॉज बेसिकली आई एम ए नॉन बलूच। तो लेट मी मेक ए कन्फेशनल स्टेटमेंट कि हमने बलूचिस्तान को पाकिस्तान का हिस्सा समझा है ओनली इन टर्म्स ऑफ एक्सपोर्टिंग इट्स रिसोर्सेज। ठीक, लेकिन हमने कभी बलूचिस्तान को पाकिस्तान का हिस्सा नहीं समझा इन टर्म्स ऑफ ग्रांटिंग टू इट्स पीपल द राइट्स व्हिच आर देयर्स। ठीक है, ये एक कन्फेशनल स्टेटमेंट, इसको लीजिए। अगर हम यहाँ से शुरू करें तो लेट्स लुक एट द मैक्रो के प्रॉब्लम क्या है बेसिकली। ये आर्टिकल जो जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ जी, मैंने 2009 में लिखा था और इसका टाइटल था इज बलूचिस्तान स्लिपिंग अवे। ठीक, और इसमें जो कुछ कहा गया है मैं छोड़ जाऊंगा, इसकी कॉपी ये पढ़ लीजिएगा। उस वक्त 2009 में बाय एंड लार्ज बलूचिस्तान में 3 कम्युनिटीज, 3 ग्रुप्स में तकसीम हो चुका था बलूचिस्तान। एक थे नेशनलिस्ट्स जो हैं, दूसरा है अल्ट्रा नेशनलिस्ट्स जो इस वक्त भी हैं, और तीसरे जो इस वक्त, और तीसरा है वो जो कि फेडरलिस्ट्स जिनको हम कह सकते हैं। जो क्राइसिस बलूचिस्तान का तब भी था और आज वो ज़्यादा इंटेंसिटी के साथ सामने आ रहा है कि ये जो फेडरलिस्ट्स हैं ये नीचे जा रहे हैं और जो अल्ट्रा नेशनलिस्ट हैं वो ऊपर आ रहे हैं। ये कंसिस्टेंट प्रोग्रेशन रहा है। और आज हम बात करते हैं हकूक़ बलूचिस्तान की, हम उस पैकेज की बात करते हैं, लेकिन हम ये रियलाइज़ नहीं करते कि जिन लोगों के थ्रू आप वो पैकेज इंट्रोड्यूस कर रहे हैं या इम्प्लीमेंट कर रहे हैं उन्हीं लोगों में किसी का कोई ट्रस्ट नहीं है। जब लोगों में ट्रस्ट ही नहीं है उन लोगों में जो कि उस पैकेज को इंप्लीमेंट कर रहे हैं, मैं उसमें डिसऑनेस्टी ऑनेस्टी में नहीं पढ़ता, मैं करप्शन लैक ऑफ करप्शन में नहीं पढ़ता, मैं सिर्फ बात करता हूं ट्रस्ट की। ठीक, ट्रस्ट के बगैर आप कोई काम कर ही नहीं सकते हैं। आप जितनी मर्जी सिंसियरिटी के साथ करें वो नहीं हो सकता। ठीक, तो इस वक्त वो सारी जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट बैठी हुई है, वो जो फेडरल गवर्नमेंट आपकी बैठी हुई है, अगर आप उन लोग जो कि पहाड़ों पर बैठे हुए, लेट मी टेल यू, बलूचिस्तान का फ्यूचर उनके हाथ में इस वक्त। ठीक, और उनसे आपको बात करनी पड़ेगी और ऐसे लोगों को बात करनी पड़ेगी जिन लोगों में उनका एक लेवल ऑफ ट्रस्ट मौजूद है। ठीक, और वो मैं फिर रीअसर्ट करूं कि वो लोग नहीं है जो कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट में बैठे हुए या फेडरल गवर्नमेंट में बातें हैं या शायद फौज में हैं। इससे हट के आपको आउट ऑफ द बॉक्स कुछ काम करना पड़ेगा। फौजियों के बारे में तो वो खुद कहते हैं ना कि जिसके पास पावर हो उसी से बात करेंगे, किसी और से बात करने को तैयार ही नहीं। ठीक है, अगर वो कहते हैं, अगर ये आप मुझे बता रहे हैं, मुझे इसका अगर वो कहते हैं, अगर क्योंकि उनके बारे में भी बड़ी रिसेंटमेंट है। अच्छा, लेकिन हालांकि आई फील कि ये रिसेंटमेंट जो है ये मिसप्लेस्ड है थोड़ी सी। हेल्प मी इन अंडरस्टैंडिंग हाउ डिड वी एंड अप हियर। आपने कहा ना मुझे कि हमने रिसोर्सेज के अलावा किसी चीज को ओन ही नहीं किया। हाउ डिड वी एंड अप विद बांग्लादेश? We ended up with Bangladesh after having Bangladesh. Why would we? हमारे रिसोर्सेज और उनके इस्तेमाल में एक मैसिव डिस्पैरिटी रही है। हम कमाते एक प्रोविंस से, खर्च किसी दूसरे प्रोविंस में करते हैं। यही हाल था ईस्ट पाकिस्तान में भी। नहीं सर, ईस्ट पाकिस्तान तो हो गया ना। ईस्ट पाकिस्तान हो गया, आपने इस्तेमाल किया लफ्ज एपैथी। मैं उससे भी एक बेहतर लफ्ज आपको देता हूँ, दिस इज इनसेंसिटिविटी। इनसेंसिटिविटी टू अदर्स राइट्स। जब तक हम उनको रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे और हम विलिंगली वो राइट्स उनको देने के लिए तैयार नहीं होंगे, ये मुल्क इस शेप में बरकरार नहीं रह सकता फॉर टू लॉन्ग। और ये टूट चुका है एक दफा पास्ट में, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उस पर भी मैंने लिखा था हमने उससे सबक नहीं सीखे। अच्छा, बिल्कुल, मैं यही सवाल पूछने वाला था। नहीं सीखा। ठीक है, बिल्कुल सही बात है सर। इस वक्त जो है मुझे आप ये समझाएं कि क्यों ये परसेप्शन बलूचिस्तान में बार बार फैलती है कि आज भी पंजाब ने, फेडरेशन ने, पाकिस्तानी फौज ने, हुकूमत ने सबक नहीं सीखा। देखिए, इसका सिंपल सी जवाब है कि मैंने पहले कहा कि जो 60 साल गुजरने के बाद, ठीक, वहाँ मिलिट्री ऑपरेशंस के बाद, इतने एहतजाज के बाद, सर मैंने आपको कहा कि आज भी, बाकियों को तो छोड़े, लंबी बात, पिछले दिनों हम सेनेट में मेरे पार्टी का प्रेसिडेंट खड़ा हुआ, उसने कहा कि जी खुदा को मानो, वहाँ पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। ठीक, वो अपार्ट फ्रॉम कि वो बलोच है जो है, वहाँ बलोच भी वजीर है, वहाँ पश्तून भी वजीर है, वहाँ मुल्ला भी वजीर है, वहाँ फारसी स्पीकिंग भी वजीर है, सब वजीर है। ठीक, सारे बलूचिस्तान के लोग हैं, वहाँ सेलेक्ट हो गए।
ہم نے کہا جی خدا کو مانے آپ کی پارٹی کی حکومت ہے, ٹھیک, وہاں میسو کرپشن ہو رہی ہے, ٹھیک, ایسی کرپشن کہ اگر آپ وہاں جائیں گے آپ دنگ رہ جائیں گے. تو خدا کے لیے پرائم منسٹر صاحب آپ اس کو سیریس لے لیں. تو جانتے اس نے کیا جواب دیا؟ سر یار ان کو چھوڑیں, یہ اپنے غلطیوں سے سیکھیں گے. اچھا, کرپشن از ناٹ اے غلطی, صحیح ہے, ایگزسٹینشل اکنامک کنڈیشن آف بلوچستان. ٹھیک, مثلا بلوچستان میں بہت وائڈلی بولتا ہے بلوچستان از اے ٹرائبل ایریا. سر اب کون ان کو سمجھائے کہ پشتون ایریا کو لے کے, بلوچ ایریا کو لے کے آپ کا جو 70% ایریا ہے وہ ٹرائبل نہیں ہے. 70% ایریا میں وہاں جو جن کو آپ سردار بولتے ہیں وہ اس انداز سے پاورفل نہیں ہے, ایگزسٹ نہیں کرتے ہیں. اچھا, دس از اے ویری ویلڈ پوائنٹ. یہ بات واقعی نہیں ہائی لائٹ ہوتی ہے کہ 70% جو علاقے ہیں وہ عام سویلین سٹائل میں ہیں, سٹائل میں, وہاں پہ عام اربن سٹائل ہے. مگر ہمارا مشکل یہ ہے کہ ہمارے جو حکمران رہے ہیں انہوں نے بلوچستان کا جو پکچر پینٹ کیا ہے ہم اس سے بہت تنگ ہیں. کہ جس کو کہ مطلب کون تھا یہ کیا مشرف جی, وہاں 72 سردار ہیں, 3 کے علاوہ باقی سب ہمارے ساتھ. ٹھیک ہے, ٹھیک, یا وہ وہاں پہ سردار یہ کر رہے ہیں. مسئلہ یہ کمیونٹی ہے, ان کا کوئی ٹرائب ہے, دے آر سمپل پیپل, اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگ ہیں. پوری پشتون بیلٹ میں آپ کو اس قسم کی کوئی چیز نہیں ملے گی. میں آپ کو ڈسٹرکٹ گناتا ہوں کہ چاغی, خاران سے لے کے پورے مکران تک انکلوڈنگ دا لسبیلا جو آپ کا بلوچستان بلوچ ایریا کا آدھا بن جاتا ہے, وہاں کوئی ایسی سچویشن نہیں ہے. ٹھیک, ٹھیک, دیکھیں جہاں جہاں ڈیولپمنٹ سب سے زیادہ کم ہوئی ہے وہاں علاقے زیادہ ٹرائبل ہوں گے. صحیح ہے, میرے پاس ٹرائبل کو ہم اس طرح نہ لیں کہ اس کو ٹرائبل کر کے چھوڑ نہ دے. ٹرائبل ایریا جہاں ہے اٹ مینس دیٹس بیکورڈ. ٹھیک, جو سب سے زیادہ بیکورڈ ہوتا ہے وہی سب سے زیادہ ٹرائبل ہوتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن اس کو ختم کیسے کریں یہ بھی مسئلہ ہے نا. میں بتاؤں یہ اگر آپ اجازت دیں تھوڑا سا آگے چلا جاتا ہوں, پھر اس کے بعد میں دوبارہ آپ کے پاس آتا ہوں. سر ایک جو چیز مجھے نہیں سمجھ آ رہی, بلوچستان کے عوام نے, مجھے لگتا ہے کہ وہ جو ول ہے کہ فائٹ بیک کرنے کی, اپنے رائٹس مانگنے کی, وہی تقریباً چھوڑ دی. وہ یہ کہتے ہیں, بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جی آزاد ہونا ہے, لیکن یہ نہیں کہتا کوئی کہ یار پاکستان کی فیڈریشن ہمیں ہمارے حق دے واپس. پتافی صاحب دیکھیں نا, اس میں ہماری جو سیاسی لوگوں کی بھی قصور ہے سر, ہماری پارلیمنٹیرین کی بھی قصور ہے. اس میں ہم اس سے مبرہ نہیں ہیں, ہم بھی اپنے کو قصوروار سمجھتے ہیں. ہم نے کتنی جدوجہد کی پارلیمنٹ کے اندر, ہم نے کتنی جدوجہد کی بلوچستان اسمبلی کے اندر. اگر بلوچستان اسمبلی کے اندر جدوجہد کی جائے اور اس موجودہ پارلیمنٹ میں, سینٹ میں, اسمبلی میں ایک آواز ہو کے بلوچستان کے حقوق مانگا جائے, بلوچستان کے ساتھ جو محرومیات اس کو اس کا جو ازالہ کیا جائے, ہم نے کتنی کی. نہیں ہوتا, دیکھو نا, نہیں ہو رہا ہے نا. ہم نے بھی اپنے رول پورا ادا نہیں کی. ہم نے اگر ہم آج اپنا رول ادا کریں ایک آواز ہو کے, جس طرح اصل صاحب نے کہا نا. دوسری بات پتہ کیا ہے, اختیارات. آپ یہ دیکھیں کہ اختیارات کس کے پاس ہے. اگر اختیارات صوبائی گورنمنٹ کے پاس ہے, کیا اختیارات فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہے یا نہیں, اختیارات کدھری اور ہے. اگر کدھری اور ہے تو اس کو بھی شامل کرو بلوچستان کے مسئلے میں, جب تب جا کے اب کہ بلوچستان کا مسئلہ حل ہوگا. میں آصف صاحب اس نے کہا کہ 70% 70% ٹرائبل نہیں ہے, مگر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ٹھیک ہے 70% ٹرائبل نہیں ہے, مگر وہ 30% جو ٹرائبل ہے وہ انفلوئنس رکھتا ہے. جب تک اس کو آپ شامل نہیں کریں گے مین اسٹریم میں, آپ اس کو نہیں لائیں گے, آپ اس سے بات چیت نہیں کریں گے, اس کی نیوسنس ویلیو ہے. جس طرح رؤوف صاحب نے کہا کہ جو لوگ پہاڑ میں بیٹھے ہوئے ہیں, دیکھو جو لوگ پہاڑ میں بیٹھے, کیا اس سے ہم بات چیت نہیں کر سکتے ہیں؟ کیا اس سے آپ غیر ملکی سمجھتے ہیں؟ ہم جب دیکھو خالی صرف ابھی کل عمران خان صاحب نے بھی کہا کہ میں بلوچیوں سے معافی مانگتا ہوں, پریزیڈنٹ صاحب نے بھی کہا کہ میں معافی مانگتا ہوں. صرف معافی مانگنے سے کام نہیں چلتا, یا صرف آغاز حقوق بلوچستان دینے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا. آغاز حقوق بلوچستان کیا تھا؟ میں خود میں نہیں ہوں پاکستان پیپلز پارٹی کا, مجھے کوئی یہ بتایا کہ آغاز حقوق بلوچستان کا 1% بھی مجھے کسی نے دیا ہو. میں چینل سے بول رہا ہوں, کچھ نہیں ہوا نا.
پلیز ایک منٹ نا صحیح بالکل صحیح بات ہے. میں آپ کی